पीका एक्ट में तरमीम के खिलाफ PFUJ की दरख्वास्त पर समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीका कानून के दफा 20 के तहत गिरफ्तारियों से रोक दिया। अदालत के मुताबिक पीका कानून की दफा 20 के तहत गिरफ्तारी हुई तो DG FIA जिम्मेदार होंगे। अदालत ने यह भी कहा कि सेक्शन 20 के तहत किसी कंप्लेंट पर गिरफ्तारी अमल में ना लाई जाए। SOPs पर अमल ना हुआ तो DG FIA और सेक्रेटरी दाखिला जिम्मेदार होंगे। पीका एक्ट में तरमीम के खिलाफ PFUJ की दरख्वास्त पर समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीका कानून की दफा 20 के तहत गिरफ्तारियों से रोक दिया। पीका कानून की दफा 20 के तहत गिरफ्तारी हुई तो DG FIA जिम्मेदार होंगे। इसी समाअत बारे मजीद जान लेते हैं अपने नुमाइंदे आमिर सईद अब्बासी से। जी आमिर, आगाह कीजिएगा। जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने आज पीका कानून में जो ऑर्डिनेंस के जरिए तरमीम की गई उनको पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने चैलेंज किया था और इस कानून को कलअदम करार देने की इस्तदा की थी। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जब समाअत शुरू की तो उन्होंने ये कहा कि दुनिया भर में जो हद तक इज्जत है इसको फौजदारी कवानीन और जराइम की फहरिस्त से निकाला जा रहा है। ये एक सिविल मामला है, इसमें कैसे हमारे यहाँ जो है वो इसको एक फौजदारी मुकदमा और जुर्म बना दिया गया है। इस हवाले से अदालत ने कहा कि इसमें अब तो युगांडा और जिम्बाब्वे में भी इनको कलअदम करार दिया जा चुका है और इनको जराइम की फहरिस्त से निकाला जा चुका है, हद तक इज्जत को, डिफेमेशन को। लिहाजा यहाँ पर कैसे अब नई कानून साजी करके इनको जराइम में शामिल किया जा रहा है। अदालत ने कहा कि ये मामला तो पहले ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो SOPs जमा करवाए गए हैं वफाकी तहकीकाती इदारे FIA की जानिब से, उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह कहा था कि सेक्शन 20 में किसी को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। लिहाजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने ऑर्डर में ये लिखवा दिया है कि अगर ऐसी किसी कानून की या अदालती जो यकीन दहानी है उसको जो करवाई गई थी उसकी खिलाफ वर्जी की गई तो डायरेक्टर जनरल FIA और सेक्रेटरी दाखिला जिम्मेदार होंगे। लिहाजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बाज़ाब्ता तौर पर सेक्शन 20 के तहत पीका कानून में जो गिरफ्तारियां और केसेस बनाए जा रहे थे उनमें गिरफ्तारियों से रोक दिया है और अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी करते हुए कल तक तलब कर लिया है और ये कहा है कि बताएं अटॉर्नी जनरल के कैसे इस हद तक इज्जत को, डिफेमेशन को जुर्म बना दिया गया है कानून के जरिए और ऑर्डिनेंस के जरिए। इसमें दरख्वास्त गुजार ने यह भी कहा कि पार्लियामेंट की मौजूदगी में ऑर्डिनेंस के जरिए एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट को खत्म कर दिया गया है और उसमें ऑर्डिनेंस के जरिए तरमीम कर दी गई हैं। हालांकि हाउस अवेलेबल था, पार्लियामेंट अवेलेबल थी, लेकिन इसके बावजूद ऑर्डिनेंस जो पार्लियामेंट है उसको बुलडोज करके, बाईपास करके एक ऑर्डिनेंस के जरिए कानून बनाया गया। हमें अपडेट कर रहे थे। तो दूसरी जानिब पीका तमीमी ऑर्डिनेंस के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान से अटॉर्नी जनरल की मुलाकात हुई है, जिसमें खालिद जावेद खान ने वज़ीर आज़म को कानूनी पहलुओं के बारे में आगाह किया। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान का कहना है कि पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस मौजूदा शक्ल में नाफिज नहीं होगा। वो जुमेरात को पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस के हवाले से अदालत में पॉलिसी बयान देंगे। अटॉर्नी जनरल का मजीद कहना था कि हुकूमत का आज़ादी इजहार पर कदगन लगाने का कोई इरादा नहीं है। ऑर्डिनेंस उस वक्त तक नाफिज नहीं होगा जब तक आर्टिकल 19 के तहत कानूनी तहफ़्फ़ुज़ात फराहम नहीं होते। वज़ीर आज़म इमरान खान आज 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर रूस रवाना होंगे। रूसी सदर समेत आला हुकाम से मुलाकातें शेड्यूल हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान आज रूस के दारुल हुकूमत मॉस्को पहुंचेंगे, जहां उनको वनकोव एयरपोर्ट पर गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाएगा। इमरान खान रूसी सदर के साथ वन-ऑन-वन मुलाकात और वफूद की सतह पर मुलाकात करेंगे। रूसी वज़ीर आज़म और डेप्यूटी वज़ीर आज़म की मुलाकात भी शेड्यूल है। वज़ीर आज़म इस्लामिक सेंटर मॉस्को का दौरा और ग्रैंड मुफ्ती से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म रूसी कारोबारी शख्सियात से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म 24 फरवरी को वतन वापस रवाना होंगे। सियासी मंजरनामे पर एक और पेशरफ्त, आसिफ अली जरदारी का दोबारा चौधरी बरादरान से राब्ता। आसिफ अली जरदारी ने चौधरी बरादरान को आज शाइए पर मदऊ कर लिया। आसिफ अली जरदारी और चौधरी परवेज इलाही की आज बिलावल हाउस से मुलाकात होगी और इस मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बातचीत की जाएगी। सियासी मंजरनामे पर एक और पेशरफ्त, आसिफ जरदारी का दोबारा चौधरी बरादरान से राब्ता। आसिफ जरदारी ने चौधरी बरादरान को आज इशाइये पर मदऊ कर लिया। आसिफ जरदारी और चौधरी परवेज इलाही की आज बिलावल हाउस में मुलाकात होगी, जबकि मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बातचीत होगी। हुकूमत को घर बेचने का मिशन नंबर गेम पूरी करने की कोशिशें। लाहौर में शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी की मुलाकात होगी, जिसमें बिलावल भुट्टो भी शरीक हुए। पहले पंजाब या मरकज में तहरीक लाने के हवाले से मुशावरत की गई। अपोजिशन जमातों ने आज फिर अजलास तलब कर लिया है। JUIF मौलाना फजल रहमान भी शरीक होंगे।
बिलावल हाउस लाहौर में अपोजिशन जमातों का इजलास। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने वफ्द के हमरा मुलाकात की। मुलाकात में पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो, JUIF के पार्लिमानी कायद मौलाना असाद महमूद भी मौजूद रहे। अपोजिशन रहनुमाओं में तहरीक अदम एतमाद के हवाले से अहम गुफ्तगू हुई। बिलावल हाउस में होने वाली मुलाकात के बाद अपोजिशन ने मुश्तरका एलामिया जारी किया। एलामिया में कहा गया कि महंगाई की आग अवाम के घर जला रही है। हुकूमत को घर भिजवा कर अवाम को इस जुल्म से बचाया जा सकता है। अवाम की ख्वाहिशात पूरी करने के लिए सब तंदही से काम करेंगे और जल्द रिजल्ट देंगे। फस्तायत और आमरीत को पीका तरमीमी कानून का नाम दिया गया है। मीडिया और इजहार राय की आज़ादियाँ छीनने वाले हुक्मरान से इक़्तिदार छीन लेंगे। हुकूमत अवाम के जानोमाल और बुनियादी ज़रूरियात पूरी करने में नाकाम हो चुकी है। कायदीन मुल्क में बदअमनी और लाकानूनियत पर इजहार तशवीश भी किया। अपोजिशन कायदीन में बुध के रोज मुश्तरका मुलाकात करने पर इत्तफाक हुआ। तीनों जमातों की क़ियादत आज दोपहर शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह मॉडल टाउन पर इकट्ठी होगी। बिलावल हाउस में होने वाली मुलाकात में मेहमानों को पुरतकल्लुफ इशाइया भी दिया गया। सैयद यूसुफ रजा गिलानी, राजा परवेज अशरफ, ख्वाजा साद रफीक, राना सनाउल्लाह, मखदूम अहमद महमूद, मरियम औरंगजेब, अकरम खान दुरानी, फैसल करीम कुंडी भी मुलाकात में मौजूद रहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और साबिक वज़ीर दाखिला सेनेटर रहमान मलिक इंतकाल कर गए। वो इस्लामाबाद के निजी हॉस्पिटल में कोरोना के बायस कई रोज से वेंटिलेटर पर थे। सेनेटर रहमान मलिक 1951 में सियालकोट में पैदा हुए। कराची यूनिवर्सिटी से MSc शुमारियात की डिग्री और PhD की एजाज़ी डिग्री हासिल की। वो FIA के सरबराह भी रहे, जबकि सेनेटर रहमान मलिक को उनकी बेहतरीन कारकर्दगी की बुनियाद पर हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सितारा शुजात और निशानी इम्तियाज से नवाजा गया। रहमान मलिक पीपल्स पार्टी की तरफ से 2018 से सेनेट के रुकन थे। कोरोना की ताज़ा तरीन सूरत हाल की बात की जाए तो अमवात का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मजीद 43 अफराद दम तोड़ गए। NCOC के मुताबिक पाकिस्तान में कोरोना से अमवात की मजमूई तादाद 30,096 हो गई, जबकि एक्टिव केसेस की तादाद 64,262 है। मुल्क में 15,03,873 अफराद कोरोना से मुतासिर हुए। 14,09,515 सेहतियाब हो चुके, जबकि अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 1,232 नए मरीज रिपोर्ट हुए हैं। मुल्क में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 2.95% रिकॉर्ड की गई। पेशावर में BRT सर्विस तो चल रही है, लेकिन मंसूबे में शामिल शॉपिंग मॉल्स और प्लाजे ना बन सके। तामीराती काम भी सुस्त रवि का शिकार हो गया। मुआवने खुसूसी बराए तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं कि बाकी मांदा काम भी जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। आमिर जमील की रिपोर्ट देखिए। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने पिशावर में BRT बस तो दौड़ा दी, लेकिन मंसूबे में शामिल शॉपिंग मॉल्स और पार्किंग प्लाजे ताहाल पाया तकमील तक न पहुंच सके। BRT मंसूबे में 3 शॉपिंग मॉल्स और पार्किंग प्लाजा भी शामिल थे, लेकिन अवामी दबाव के तहत बस सर्विसेज शुरू की जा सकी। कामयाबियों और अवार्ड्स के दावों के बावजूद मंसूबे का तामीराती काम मुकम्मल नहीं किया जा सका। माविन खुसूसी इतलात ने भी एक बार फिर जान छुड़ाते हुए जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा के अल्फाज दोहरा दिए। तमाम मंसूबों पे काम तो हो रहा है, कुछ में टाइम ज़्यादा लगता है, कुछ जल्दी हो जाते हैं, तो ये तमाम मंसूबे इंशाअल्लाह ये आपको वो मंसूबे मुकम्मल किए जाएंगे, मुस्ताजी से किए जाएंगे। शहरियों ने भी तामीराती काम में सुस्त रवि पर हुकूमत को आड़े हाथों लिया। शहरियों का कहना है कि हुकूमत काम को जल्द मुकम्मल करे। BRT पेशावर आवाम के लिए एक बेहतरीन सर्विस है जो हुकूमत ने प्रोवाइड किया है हमें, लेकिन इसके साथ साथ हुकूमत ने जो वादे किए थे आवाम के साथ कि ये प्लाजे इस पे बनेंगे, लेकिन अभी तक उस पे मतलब अमल दरामद नहीं हुआ, अभी तक बने नहीं है। BRT की रूट पर जो शॉपिंग मॉल है, जो प्लाजे है, वो दूरी चौड़े है, तो उसको चाहिए कि ये भी तामीर करे ताकि ये मसले भी हल हो जाए। BRT मंसूबे में हुकूमत की जानिब से सब्सिडी न देने का भी ऐलान किया गया था, लेकिन एक बार फिर यू टर्न लेते हुए 2020-21 में 1.8 अरब रुपए की सब्सिडी भी दी गई है। हुकूमती ज़राए के मुताबिक BRT मंसूबे में शामिल इन शॉपिंग मॉल्स की तामीर काफ़ी हद तक मुकम्मल की जा चुकी है, ताहम उसके बावजूद हतमी तारीख का ऐलान नहीं किया जा सकता। कैमरामैन नासर नईम के साथ आमिर जमील, दुनिया न्यूज़, पेशावर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट आसिफ जरदारी और फवाद चौधरी की नाअहली की दरख्वास्त खारिज। जब अवाम ने मुंतखब कर रखा है तो अदालत क्यों मुदाखलत करे, ऐसा कहना है चीफ जस्टिस का। 2 लाख वोटर्स किसी को मुंतखब करे तो गैर मुंतखब जज इसे क्यों नाअहल करार दे। सियासी जमातें अपने तनाज़ा अदालतों से बाहर निपटाए।
ہر سیاسی جماعت نے اپنی سوشل میڈیا ٹرولنگ ٹیم بنا رکھی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی آصف زرداری اور فواد چودھری کی نااہلی کی درخواستیں خارج کر دی گئیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ جب عوام نے منتخب کر رکھا ہے تو عدالت کیوں مداخلت کرے؟ 2 لاکھ ووٹرز کسی کو منتخب کریں تو غیر منتخب جج اسے کیوں نااہل قرار دے؟ سیاسی جماعتیں اپنے تنازع عدالتوں سے باہر نمٹائیں۔ یہ بھی کہا کہ ہر سیاسی جماعت نے اپنی سوشل میڈیا ٹرولنگ ٹیم بنا رکھی ہے۔ آصف علی زرداری اور فواد چودھری کی نااہلی کی درخواستیں خارج کر دی گئیں۔ موسم کی دنیا سے خبر یہ ہے، محکمہ موسمیات نے لاہور، اسلام آباد، پشاور میں بارش کی پیشگوئی کی ہے، جبکہ کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی بارش کا امکان ہے۔ پنجاب میں آج لاہور، سیالکوٹ، گجرانوالہ اور دیگر علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ پشاور، چترال، سوات میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی توقع ہے۔ سندھ میں کراچی، سکھر، لاڑکانہ، حیدرآباد اور گدرونواں میں گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ بلوچستان میں موسم خشک اور سرد رہے گا۔ رہنما مسلم لیگ نون احسن اقبال اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ اپوزیشن کو انتقام کا نشانہ بنا کے ایک غیر ضروری عدالتی کارروائی میں الجھا کر ان کو اس کام میں پھنسانا حکومت کی ایک حکمت عملی ہے۔ آج تقریباً 4 سال ہونے کو ہیں، حکومت کوئی کیس مالی بدعنوانی کا نہیں بنا سکی۔ میں نے بار بار آپ سب کے سامنے ہر پیشی پہ یہ کہا ہے کہ عمران نیازی صاحب، میری وزارت نے 3200 ارب روپے ڈیولپمنٹ کے لیے جاری کیے تھے۔ میں نے 29 ارب ڈالر سی پیک کے منصوبوں کی نگرانی کی ہے۔ اتنی ساری حکومت اس کے وسائل لگا کر اگر 32 پیسے کی مالی بدعنوانی بھی ثابت کرو یا ذاتی فائدہ ثابت کرو تو میں قومی مجرم بننے کے لیے تیار ہوں۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ وہ شخص جس کی 5 انگلیاں نہیں بلکہ 10 انگلیاں کرپشن میں دھسی ہوئی ہیں، جس نے فارن فنڈنگ کے ذریعے کروڑوں روپے کی بیرونی ترسیلات جو معصوم بیرون ملک مقیم پاکستانیوں نے اپنی جمع پونجی سے عمران نیازی کو چندوں میں دی تھی، اور اب تو یہ بات بھی ثابت ہو چکی ہے کہ انہوں نے بہت سے شوکت خانم کے ڈونرز کو فارن فنڈنگ کیس کے اندر ان کے ناموں کو بھی استعمال کیا ہے۔ لہٰذا عوام کے چندے اور عطیات جو کہ ایک ٹرسٹ ہوتے ہیں، اس میں کروڑوں روپے کی مالی بدعنوانی ثابت ہو چکی ہے۔ یہ شخص جو خود کو صادق اور امین کہتا ہے، کروڑوں روپے کی کرپشن فارن فنڈنگ کیس میں اس کی سامنے آ چکی ہے۔ پھر تقریباً 1.5 سال سے آپ کے سامنے یہاں کے مقامی صحافی رانا ابرار الحق نے پٹیشن کی ہوئی ہے، اور 1.5 سال ہو گیا ہے۔ عمران نیازی خود کو بیرونی تحفے جو ملے ہیں ان کی فہرست دینے سے انکاری ہے، یعنی کہ جس شخص نے بیرونی ممالک سے ملنے والے تحفوں میں بھی غبن کیا ہے، وہ دوسروں کو چور اور ڈاکو کہتا ہے۔ پھر ہم مسلسل مطالبہ کر رہے ہیں کہ عمران نیازی صاحب یہ بتائیں کہ 3 سال پہلے آپ کا انکم ٹیکس 1.25 لاکھ روپے تھا، وزیر اعظم بننے کے بعد 3 سالوں میں 1 کروڑ روپے کیسے ہو گیا؟ ہمیں بھی یہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے پروٹوکول میں شامل 2 مرسیڈیز گاڑیاں حکومت کو واپس کر دیں۔ چیف جسٹس پاکستان بطور جج ملے والی سرکاری گاڑی پر سفر کرنے لگے۔ آپ کو بتائیں کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے پروٹوکول میں شامل 2 مرسیڈیز گاڑیاں حکومت کو واپس کر دیں۔ چیف جسٹس پاکستان بطور جج ملنے والی سرکاری گاڑی پر سفر کرنے لگے۔ اسی بارے مزید جان لیتے اپنے نمائندے محمد اشفاق سے۔ اشفاق، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، چیف جسٹس پاکستان مسٹر جسٹس عمر عطا بندیال نے نئی مثال قائم کر دی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال نے پروٹوکول میں شامل 2 مرسیڈیز گاڑیاں حکومت پاکستان کو واپس کر دی ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان بطور جج ملنے والی سرکاری گاڑی پر سفر کرنے لگے ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال کے اس اقدام پر صدر سپریم کورٹ بار اور وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل نے چیف جسٹس پاکستان کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ چیف جسٹس صدر سپریم کورٹ بار نے کہا کہ چیف جسٹس پاکستان نے پورے ملک کے ججز کے لیے
مثال بن گئے ہیں، اور چیف جسٹس پاکستان نے یہ تاریخی فیصلہ کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ ایک عظیم جج ہیں۔ صدر سپریم کورٹ بار احسن نے یہ بھی کہا کہ اب تمام ملک کی اعلیٰ عدالتوں کے باقی ججز کو بھی چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال کو فالو کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ صدر سپریم کورٹ بار احسن نے کہا کہ چیف جسٹس پاکستان زیر التوا مقدمات کو کم کرنے کے لیے عملی اقدامات کر رہے ہیں، جس سے براہ راست عوام کو فائدہ ہو رہا ہے۔ اسی طرح سے وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل حفیظ الرحمان چودھری نے بھی چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال کی جانب سے مرسیڈیز گاڑیاں حکومت کو واپس کرنے کے اقدام کو سراہا ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ چیف جسٹس پاکستان کے اقدامات سے سپریم کورٹ میں روزانہ کی بنیاد پر زیر التوا مقدمات نمٹانے کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے، جس سے وکلا اور سائلین دونوں مطمئن ہیں، اور اس معاملے پر وکلا تنظیمیں چیف جسٹس پاکستان کی شکریہ محمد اشفاق، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اسلام آباد میں پولن الرجی سر اٹھانے لگی، اس الرجی سے کیسے بچا جا سکتا ہے اور کیا احتیاطی تدابیر ہیں، کون کون سے علاقے ہاٹ سپاٹ میں ہیں؟ یہ جانیں کہ دنیا نیوز کی نمائندہ اسما شوکت سے، جو اس وقت ڈاکٹر کے ساتھ موجود ہیں۔ جی بالکل، اسلام آباد میں پولن کا جو موسم ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور ہمیشہ یہی دیکھنے میں آتا ہے کہ اس موسم میں جو ہیں اسلام آباد کے شہری بری طرح سے متاثر ہوتے ہیں۔ اس وقت میرے ساتھ ڈاکٹر حیدر موجود ہیں، ان سے بات کرتے جانتے ہیں کہ کیا سمٹمز ہیں، کون کون سے علاقے جو ہیں وہ ریڈ ہاٹ سپاٹ ہیں اسلام آباد میں پولن کے، اور کیا احتیاطی تدابیر ہیں۔ چونکہ یہاں پہ کچھ درخت ایسے ہیں جیسے یوکلپٹس ہے یا پیپر ملبری ہے یا اور بھی ایسے ہیں جن سے پولن گرینز ریلیز ہوتے ہیں، اور جو لوگ الرجک ہوتے ہیں ان کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور انہیں مختلف طرح کی علامات سامنے آتی ہیں، جیسے آنکھوں میں سرخی آ جاتی ہے، آنکھوں میں خارش ہوتی ہے، ناک میں خارش ہوتی ہے، ناک بہتا ہے، ایون گلے میں خراش ہوتی ہے، اور پھر سانس کی لینے میں دشواری بھی ہو سکتی ہے۔ شہریوں کو چاہیے بالخصوص جو پولن الرجی ہے جن کو جو پہلے اس سے متاثر ہیں کہ وہ پہلے سے احتیاطی تدابیر کریں، اس میں ماسک کا استعمال کریں۔ اچھا ہے کہ وہ آپ کو کووڈ کے لیے بھی مدد کرے گا اور پولن کے لیے بھی۔ اس کے علاوہ آپ اپنی جو آپ کی الرجی کی میڈیسنز ہیں وہ ریگولر لیں۔ اس الرجی سے بچنے کا واحد حل جو ہے وہ احتیاط ہے، ماسک کا استعمال کریں۔ جن لوگوں کو پولن سے زیادہ ایشو ہوتا ہے وہ غیر ضروری گھروں سے باہر بھی نہ نکلیں، اور الرجی کی جو میڈیسنز ہیں ان کا استعمال کریں گے تو اس بیماری اور اس الرجی سے جو ہے وہ محفوظ رہیں گے۔ جی